इंडियन फॉरेन ऑफिस की जो रणदीप जायसवाल साहब ने स्टेटमेंट दी, उसमें उन्होंने कहा जी कि इंडिया जो है वो स्ट्रांगली कंडेम करता है पाकिस्तान की जो एयर स्ट्राइक है अफगानिस्तान में, जिसकी वजह से सिविलियन कैजुअलिटीज हुई हैं, खवातीन और बच्चे मारे गए हैं रमजान के महीने में। अच्छा, इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि जब पाकिस्तान के अंदर लोग शहीद होते हैं तो इंडिया कंडेम नहीं करता कि ये दहशतगर्द ग्रुप करा रहे हैं। अफगानिस्तान में क्या कुछ नहीं करते रहे, ये डॉलर लेते रहे हैं और यहाँ से बंदे भेजते रहे हैं, वो वहां जाके वो दहशतगर्दी करते रहे हैं। दूसरी तरफ इंडिया के साथ क्या कुछ नहीं किया गया। बाकायदा तौर पे मुनज़्ज़म किए गए दहशतगर्द ग्रोह, लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद, ये सारे यहाँ पे बेस्ड थे ना, ये भी क्या कुछ नहीं किया इन्होंने। टीटीपी कौन सी ऐसी इस्लाम की बात करता है? इनका कोई इस्लाम से ताल्लुक नहीं है। देखिए, कोई मुसलमान थोड़े ही है। टीटीपी भी यही बोलता है आपके लिए, क्योंकि कुरान आपकी अकेले की नहीं है, उन्होंने भी पढ़ी है। आप जब कश्मीर में बुरहान वानी ट्रेन चलाते हैं तो आप ये तो नहीं बोलते कि ये आदमी दहशतगर्द था, तो आप उसको बोलते हो ना ये तो फ्रीडम फाइटर था, तो वो भी तो बोलता है कि मैं फ्रीडम फाइटर हूं। अब देखें, सिंपल सी बात है, हमारे लोग अगर शहीद होंगे तो पाकिस्तान तो रिस्पॉन्ड करेगा। यहाँ तो आपसे बलूचिस्तान और केपी कंट्रोल नहीं हो रहा, दूसरी तरफ सारे लोग केपी के, बलूचिस्तान के और इधर पंजाब में जो हामी है इमरान खान के, वो तो सारे आपके खिलाफ हुए हुए हैं। तो इन हालात में, और सिंध के अंदर भी हालात ठीक नहीं है, आप क्या करेंगे वहां पे? तो मैं समझता हूं कि इसको भारत को हमारा साथ देना चाहिए। भारत कहता है कि वो बड़ा मुतासर है दहशतगर्दी से, वो कहता है ना भारत का मौकफ है। तो भाई आपके यहाँ तो होता है साल बाद, 2 साल बाद, 4 साल बाद एक दहशतगर्दी का वाकया। हमारे यहाँ तो रोज हो रहे हैं दहशतगर्दी के वाकये। तो दैट्स वेयर यू नीड टू एक्ट, दैट्स वेयर यू नीड टू वर्क विद अस। आपको हमारे साथ काम करना चाहिए। जो पाकिस्तान ने 2 दिन पहले अफगानिस्तान पे स्ट्राइक्स की हैं और उस पे इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की जो स्टेटमेंट आई है कि उन्होंने हाईली कंडेम किया है इस अटैक को और इसको इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करार दिया है। मैं अगर वो स्टेटमेंट देखूं जो इंडियन फॉरेन ऑफिस की जो रणदीप जायसवाल साहब ने स्टेटमेंट दी, उसमें उन्होंने कहा जी कि इंडिया जो है वो स्ट्रांगली कंडेम करता है पाकिस्तान की जो एयर स्ट्राइक है अफगानिस्तान में, जिसकी वजह से सिविलियन कैजुअलिटीज हुई हैं, खवातीन और बच्चे मारे गए हैं रमजान के महीने में। अच्छा, इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि जब पाकिस्तान के अंदर लोग शहीद होते हैं तो इंडिया कंडेम नहीं करता कि ये दहशतगर्द ग्रुप करा रहे हैं। लेकिन जब पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करता है उसके बारे में अफगानिस्तान के अंदर, तो इंडिया कहता है कि ये आप क्यों कर रहे हैं। ये है सवाल, ये सवाल जिसको मैं समझता हूं समझने की जरूरत है। देखिए, यूएन चार्टर के तहत देयर इज एन आर्टिकल 51, राइट ऑफ इन सेल्फ डिफेंस। किसी भी मुल्क के पास राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस होता है और वो ये समझते हैं कि हाँ जी हमें एक्शन लेना है, हमारी अगर सरजमीन पे हमला हुआ है तो ये हमारे पास हक है कि हम अफगानिस्तान को क्या कह रहे हैं कि जनाब वहां पे टीटीपी है, अलकायदा है, इस्लामिक स्टेट है। तो सवाल तो बड़ा क्लियर है, और वहां से बैठ के वो हम पे हमले करते हैं, वहां से बैठ के प्लानिंग होती है, वहां से बैठ के लोगों को रिक्रूट किया जाता है। तो क्या आप क्या करते हैं? आप तो कुछ नहीं बोल रहे। आप तो कुछ, अब तो अफगानिस्तान के लोग भी तंग है ना कि अमेरिका 2001 में अलकायदा को ढूंढते ढूंढते अफगानिस्तान आया, लेकिन अलकायदा वही है, अमेरिका वहां से चला गया। और यहाँ पे अब हम बैठे हुए हैं, हम फिर अलकायदा से लड़ रहे हैं और उसकी बड़ी सारी ऑफशूट से लड़ रहे हैं। तो भारत ये क्यों कहता है? भारत को तो चाहिए हमारा साथ दे, आए हम मिलके इन दहशतगर्दों के खिलाफ एक्शन लें। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनको इस चीज की बड़ी समझ है कि पाकिस्तान को इस मसले में इंगेज रहना चाहिए ताकि पाकिस्तान इकोनॉमिक टेक ऑफ ना कर सके। अब फॉर एग्जाम्पल एक तो ये चीज हो गई। अब देखें, सिंपल सी बात है, हमारे लोग अगर शहीद होंगे तो पाकिस्तान तो रिस्पॉन्ड करेगा। आपको याद होगा कि इमाम बारगाह में हमला हुआ, ये इस्लामाबाद के अंदर, फिर बाजोड़ में, भन्नू में खुदकश हमले हुए, और उसके जवाब में पाकिस्तान ने ये नंगरहार, पक्तिका, खोस्त और बहुत सारे जो और जगह हैं वहां पे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। अब सवाल ये पैदा होता है, जो लोग इन स्ट्राइक्स में मारे गए हैं उनमें अगर आप देखें, जो नंगरहार में एक नया मरकज नंबर 1 बना था, एक वो जिसे कहते हैं ना, वह मरकज हैं, ठीक है, ये मस्जिदें जो है ना, इनको वो मरकज कहते हैं वहां पे, और जो मदरसे हैं वहां पे इनके ट्रेनिंग कैंप्स हैं।
اور وہاں پہ بیٹھ کے یہ جو خارجیز ہیں جن کو پاکستان خارجی کہتا ہے، ٹھیک ہے، مار رہا ہے. اب سوال بتائیں، دنیا میں کوئی ایک ملک ایسا نہیں ہے جس نے یہ کہا ہو کہ پاکستان نے غلط کیا ہے. There is no country on earth. آپ مجھے صرف مجھے اس کا نام بتائیں، وہ کون سا ایسا ملک ہے جس نے یہ کہا ہوگا؟ ٹھیک ہے جی، there is no country. تو اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ پاکستان تو ان لوگوں کو شوٹ ڈاؤن کرتا رہے گا، مارتا رہے گا. اب یہ تھوڑی ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے اندر روز حملے ہوں. آپ کو پتہ ہے جن جگہوں پہ پاکستان نے حملے کیے، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ دوبارہ جو ہیں وہ جسے وہ کہتے ہیں نا دھماکے ہوئے. وہ دھماکے کیوں ہوئے؟ کیونکہ وہاں پہ دھماکہ خیز مٹیریل پڑا ہوا تھا. ایک تھی پاکستان کی سٹرائک، ایک ہے وہاں پہ مٹیریل پڑے ہونا. تو وہاں پہ مٹیریل پڑا ہوا تھا اور اس مٹیریل کے اوپر جب جا کے گولے لگے تو وہ اور دھماکے ہوئے اور لوگ مارے گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھارت کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے. بھارت کہتا ہے کہ وہ بڑا متاثر ہے دہشت گردی سے، وہ کہتا ہے نا بھارت کا موقف ہے. تو بھائی آپ کے ہاں تو ہوتا ہے سال بعد، 2 سال بعد، 4 سال بعد ایک دہشت گردی کا واقعہ. ہمارے ہاں تو روز ہو رہے ہیں دہشت گردی کے واقعے. تو that's where you need to act. That's where you need to work with us. آپ کو ایسا کام کرنا چاہیے. آپ کو آج کل افغان طالبان آپ کی بات مانتے ہیں تو ان کو آپ کو منع کرنا چاہیے نا کہ القاعدہ کو سپورٹ مت کریں. آپ دیکھیں چائنا بھی کہتا ہے وہاں پہ القاعدہ ہے، ایران بھی کہتا ہے وہاں پہ القاعدہ ہے، رشیا بھی کہتا ہے القاعدہ ہے، سارے ہی کہتے ہیں وہاں پہ القاعدہ ہے، امریکہ سمیت. اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں آپ وہاں پہ نہ مانیں. اچھا مزے کی بات یہ کیا ہے، افغان طالبان جو ہیں، افغانستان کے لوگ بڑے تنگ آئے ہیں. افغانستان کے لوگ کہتے ہیں 2001 میں امریکہ القاعدہ کے پیچھے آیا تھا اور اس کے بعد پھر کیا نہیں وہاں پہ ہوا. اور آج پاکستان بھی دہشت گردوں کے پیچھے آ رہا ہے. تو افغان طالبان اپنا کورس کریکشن کیوں نہیں کرتے؟ دے آر ٹاکنگ، جنرل لوگ جو وہاں پہ ہیں وہ تو اس بات کو پوچھ رہے ہیں نا. عوام تو تنگ ہے. اب ان کے دیکھیں بارڈر بند ہے اور میرا خیال ہے ہو سکتا ہے پاکستان اور افغانستان کے سفارتی تعلقات بھی ختم ہو جائیں. ٹھیک ہے، مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ یہ سفارتی تعلقات نہیں رہیں گے. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ہم نے پہلے بارڈر بند کر دیا ہے، بس ٹھیک ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے کاروبار کرنے کی. عوام بڑا نقصان ہو رہا ہے، عوام کو، پاکستان کے لوگوں کو بھی نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کی اکانومی بھی اس سے متاثر ہوگی. لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا ایز لانگ ایز کہ یہ تو نہیں تھوڑا ہی ہے کہ ہم جی کچھ روپیوں کی خاطر اپنے لوگ مرواتے رہیں. ٹھیک ہے. سو اب فار ایگزامپل پتہ یہ چلا ہے کہ جو حافظ گل بہادر ہیں، the guy who is main responsible، اس کا نمبر 2 ہے اختر محمد، اور القاعدہ کے ایک کمانڈر ہیں اسامہ، اس سمیت تقریباً 100 بندے جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. تو آپ امیجن کریں کہ گل بہادر کا نمبر 2 مارا جانا، اسامہ بن القاعدہ کا کمانڈر اسامہ مارا جانا، اور پاکستان کی جانب سے یہ جو افغانستان کے جتنے بھی یہ علاقے ہیں، یہ جو all these areas، یہ ایریل بمبارڈمنٹ ہوئی ہے، کوئی ملٹری آپریشن نہیں ہے. اور یہ پاکستان نے اس کے لیے کی ہے. اور پھر مزے کی بات بتاؤں، انڈیا کو اس چیز کی بھی سمجھ ہونی چاہیے کہ جو نیشنل ریزسٹنس فرنٹ ہے افغانستان کا، اس کا بھی ایک بیان آیا ہے کہ بھائی جو افغان عوام ہے وہ خود طالبان سے تنگ ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے نا ان کارروائیوں کے پیچھے یہ پاکستان نے ٹھیک کیا ہے. آپ امیجن کریں پاکستان کے اندر جو مسجدوں کے اندر حملے ہوتے ہیں، فورگیٹ، اچھا یہ ان کا بیانیہ کیا ہے؟ امیجن کریں، یہ جھوٹ بولتے ہیں مسجدوں کے اندر. ٹی ٹی پی کون سی ایسی اسلام کی بات کرتا ہے؟ ان کا کوئی اسلام سے تعلق نہیں ہے. دیکھیے کوئی مسلمان تھوڑے ہی ہیں. پشاور پولیس لائنز میں حملہ ہوا 30 جنوری 2023 کو، خود 84 لوگ شہید ہوئے. اس طرح پشاور کے اندر، باقی شہروں کے اندر، سندھ کے اندر بہت ایک پوری لسٹ ہے. پاڑا چنار کے اندر آپ دیکھیں، اسلام آباد کے اندر، ٹھیک ہے، راول پنڈی کے اندر، لال شہباز قلندر کے 7 ادھر مزار کے اندر، کہاں کہاں نہیں مسجدوں پہ یہ گئے یار. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہمیں سیویلینز کو مار رہے ہیں. پہلا بھارت کو اس چیز کی پتہ ہے، they understand. The only thing which they want is کہ پاکستان بس یہ لڑتا رہے، پاکستان اس میں پھنسا رہے، پاکستان اس میں they should keep working the way they are doing. ہم بس اسی چیز میں لگے رہے. تو let's see پاکستان اس کو کیسے رسپونڈ کرتا ہے. بٹ فار a moment پاکستان کسی کی نہیں سنے گا، because this is a matter of national security.
اور اس پہ ہم وہی کریں گے جو ہمیں کرنا ہے. ویڈیو دیکھنے کے لیے دھنیہ واد دوستو. اگر آپ ہمارے ساتھ جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا کر کے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں